बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नुस्ला मलिक। नाज़रीन, आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साबिक सदर अली अहमद कुर्द ने एक बार फिर कहा कि अदालतों पर दबाव होता है और अदालतों में दबाव के तहत फैसले करवाए जाते हैं, जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि ना उन्होंने कभी डिक्टेशन ली, ना किसी इदारे का दबाव कबूल किया। खुलकर उन्होंने ऐलान किया कि किसी भी इदारे पर कोई दबाव नहीं है और जो भी फैसले हैं अदालतें अपनी फैसले करने में आज़ाद हैं और किसी गैर जमहूरी सेटअप का हिस्सा नहीं बनेंगे। और साथ ये कहा कि ऐसी गलतफहमियाँ या ऐसी मायूसी ना फैलाई जाए जिसकी वजह से अदालतों पर अवाम का एतमाद ख़त्म हो। उन्होंने कहा कि अदालतें फैसले करने में आज़ाद हैं, मुझे किसी ने आज तक कोई डिक्टेशन नहीं दी। माहौल खासा गर्मा गर्म हुआ। अली अहमद कुर्द ने अवामी जज्बात की बात की, वकला के जज्बात की बात की, वकला उनके लिए तालियां बजाते रहे। लेकिन इसके साथ साथ जब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये अपने अज़म को दोहराया कि इस वक्त अदालतें मुकम्मल तौर पर आज़ाद हैं, तो उसके बाद सवाल ये उठता है कि क्या माजी में कोई ऐसे फैसले होते रहे हैं जिसकी वजह से अली अहमद कुर्द साहब, जो हमेशा इस मौक़िफ़ के हामी रहे कि अदालतों में फैसले दबाव के तहत करवाए जाते रहे हैं, फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को क्यों ऐसा कहना पड़ा कि इस वक्त किसी भी गैर जमहूरी सेटअप या गैर जमहूरी तरीक़ाकार का अदालतें हिस्सा नहीं बनेंगी? क्या इस वक्त जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं सिर्फ आज की अदालतों की बात कर रहे हैं या माजी की अदालतों की भी बात कर रहे हैं? क्योंकि तारीख में देखा जाए जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेके माजी करीब तक के फैसले, उन पर मुसलसल आज भी तनकीद की जाती है और ये कहा जाता है कि अदालतों से दबाव के तहत ये फैसले करवाए गए। मियां नवाज शरीफ के फैसले के हवाले से भी लोगों का एक मौक़िफ़ सामने आया और आजकल भी एक बयान हल्फी हर तरफ गर्दिश कर रहा है और उस बयान हल्फी की वजह से एक शोर मचा हुआ है कि क्या अगर ऐसे फैसले किसी दबाव के तहत हो सकते हैं तो फिर हमारे यहाँ अदालतें किस हद तक आज़ाद हैं। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान इस बात को बार बार दोहरा रहे हैं, ना किसी की मुदाखलत है, ना किसी का दबाव है, ना किसी की तरफ से कोई डिक्टेशन कबूल की जाएगी। इस सारी सूरत हाल पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन एहसन भून साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे, सवालात रखेंगे उनके सामने कि अदालतें किस हद तक आज़ाद हैं और माजी के जो किए गए फैसले उन पर अगर तनकीद होती है और अगर कहा जाता है कि दबाव डालकर ये फैसले करवाए गए तो उसमें किस हद तक सदाकत है और अली अहमद कुर्द साहब जो बात कह रहे थे वो किस हद तक दुरुस्त बयान कर रहे थे। वापस आते हैं एक ब्रेक के बाद। बहुत बहुत शुक्रिया एहसन भून साहब प्रोग्राम में वक्त देने का। ये बताइएगा कि आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ये क्यों कहना पड़ा कि ना किसी ने डिक्टेशन ली, ना किसी ने देखी, ना किसी ने सुनी? ये कहना क्यों पड़ा है आज मोहतरम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को? वो बात ये नहीं है, वो असल में कॉन्फ्रेंस के एक मुकर्रर ने ऐसी गुफ्तगू की कि जिसके जवाब में उन्हें कहना पड़ा, हमारे एक वकील मुकर्रर ने, इस वजह से उनका जवाब देना पड़ना, अदरवाइज तो ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन एहसन भून साहब, क्या ऐसा होता रहा है माजी में अदालतों पर दबाव डाला जाता रहा है, दबाव के तहत फैसले हुए हैं? क्योंकि बहुत से फैसलों पर बाद में तनकीद भी हुई और बाद में ये इस बात का इकरार भी किया गया कि ये फैसले दबाव के तहत हुए। बात ये है कि ये तो हम जब बात करते हैं कि फैसलों पे तनकीद करते हैं, फैसले करने के बाद ये अवाम की और बाहर की प्रॉपर्टी होता है और उस पे कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म जो है वो हमेशा होता रहा है और होता रहेगा, इसलिए वो बात करनी एक अलग है। लेकिन स्ट्रेट वे मैं समझता हूँ कोई ऐसी बात करना कि जो अदारे के वक़ार के को मजरू करती हो, वो हैसियत लीडर ऑफ दी बार भी मैं समझता हूँ नहीं होनी चाहिए और किसी लेवल पे पर्सनल लेवल पे भी नहीं होनी चाहिए। इसलिए चूँकि हम बार को जब आप देखते हैं, मैंने तमाम जो पब्लिक सेंटीमेंट्स हैं उनके हवाले से बात की, बाकी लीगल इश्यूज़ के हवाले से बात की, राइट ऑफ अपील अंडर आर्टिकल 184(3) के हवाले से बात की, 62(1)(f) के हवाले से बात की, बाकी जो माजी में प्रेशर्स रहे हैं उनकी बात की। लेकिन वो एक टेम्परेट लैंग्वेज में जब करते हैं तो कोई माइंड नहीं करता। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि हमें भी गुफ्तगू करते हुए जो एक एहतराम के है अदलिया का या किसी अदारे का, पार्लियामेंट का, वो गुफ्तगू करते हुए
اس چیز کو احترام کو ملحوظ خاطر رہنا چاہیے، چونکہ حفظ مراتب کا تقاضا ہے کہ ہم اپنے اداروں کے حوالے سے جب بات کرتے ہیں تو ہمیں جو ہماری لینگویج ہے وہ بڑی ٹیمپریٹ ہونی چاہیے۔ احسن بور صاحب، آپ نے بالکل درست کہا کہ اداروں کے حوالے سے جو لینگویج ہے خاص طور پہ اپنا مقصد بھی بیان کیا جائے، لیکن ایک ڈیکورم ہے ہر ادارے کا۔ آپ وکیلوں کے رہنما ہیں، پاکستان کے تمام وکلاء برادری کی آپ نمائندگی کرتے ہیں، آپ جج رہے، لیکن کیا یہ بات تسلیم نہیں کی جا سکتی کہ ماضی میں ایسے فیصلے ہوئے ہیں جس سے لوگوں کو یہ کہنے کا موقع ملا ہے کہ وہ دباؤ کے تحت فیصلے تھے؟ وہ تو بات یہ ہے کہ ہمارے ایک مقرر تھے جسٹس اطہر منیلا صاحب، انہوں نے یہ ساری باتیں کہیں کہ ہائی کورٹ، سندھ ہائی کورٹ نے جب فیصلہ کیا اور اس کے بعد جسٹس منیر یا فیڈرل کورٹ کے جج صاحبان نے جو فیصلہ کیا تو آج اس ملک کی ڈیموکریسی یا تقدیر یہ نہ ہوتی جو آج ہے۔ تو یہ تو بات ہمارے جج صاحبان بھی مانتے ہیں۔ آپ دیکھیں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا فیصلہ ہے، اس میں جناب جسٹس نسیم حسن شاہ صاحب نے خود تسلیم کیا کہ اس فیصلہ ہم نے پریشر میں کیا، اور آج تک اس فیصلے کو کبھی پریزیڈنٹ پہ طور پہ نہیں لیا جا سکتا۔ اسی طرح اور بھی فیصلے آتے رہے ہیں، بیگم نصرت بھٹو کیس ہے، یہ بھی آپ کے سامنے مثال ہے، ظفر علی شاہ کیس ہے، یہ بھی اپنے سامنے مثال ہے کہ جہاں یہ نہیں مانگا تھا کہ آئین امینڈ کرنا ہے وہ بھی اختیار دے دیا گیا۔ ایسے فیصلے 31 جولائی کا جو فیصلہ ہے وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بھی افتخار محمد چودھری صاحب نے باقاعدہ آئین کی کچھ شکیں میوٹیلیٹ کر دی، دیٹ اماؤنٹس ٹو ایبروگیشن آف کانسٹیٹیوشن۔ اس لیے یہ ہم سمجھتے ہیں اور ہم نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ ڈکٹیٹر صرف خاکی وردی میں نہیں ہوتا، یہاں کئی وردیوں میں، جس میں کالی وردی بھی ہے، جس میں اس طرح کے ڈکٹیٹر آتے رہے ہیں، ان کے فیصلوں پہ ہم کنسٹرکٹیو تنقید بھی کرتے رہے ہیں، لیکن ہم ہمیشہ زبان کا استعمال کرتے ہوئے اس بات کو ملحوظ خاطر رکھتے ہیں کہ نہ عدلیہ کے ادارے کا کسی حوالے سے ریڈیکیول ہونا چاہیے، نہ سیول سوسائٹی کو ریڈیکیول ہونا چاہیے، نہ ہماری پارلیمنٹ کو ریڈیکیول ہونا چاہیے، لیکن ہمیں اپنا فرض ادا کرتے رہنا چاہیے۔ احسن بور صاحب، سابق چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب کے بہت سے فیصلے آج کل تنقید کی زد میں ہیں، کچھ بیان حلفی سامنے آ رہے ہیں، کیونکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس وقت جو فیصلے کیے گئے، خاص طور پہ جے آئی ٹی کی تشکیل سپریم کورٹ کا کام نہیں تھا، سپرویژن کرنا سپریم کورٹ کا کام نہیں تھا، تو آپ سمجھتے ہیں کہ میاں نواز شریف کے حوالے سے جو موقف سامنے آ رہا ہے کہ وہ فیصلے بھی دباؤ کے تحت تھے، ایسا ہو سکتا تھا؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بات یہ ہے کہ میں نے آج اپنی تقریر میں یہ کہا کہ ججز، پارلیمنٹیرین اور باقی جو اپنا ڈیفرنٹ سیگمنٹ آف سوسائٹی ہیں، یہ سارے کے سارے انسانوں پہ بنے ہوتے ہیں، اور انسان جو ہے وہ فالیبل ہے، وہ انفالیبل نہیں ہے۔ اس لیے یہ جو کوئی بھی فیصلہ آیا ہے تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس میں کوئی ایرر ہے یا غلطی ہے تو وہ انسانوں نے کی ہے۔ یہ بات آپ کی ٹھیک ہے کہ جے آئی ٹی نہیں بننی چاہیے تھی، جے آئی ٹی سپریم کورٹ کا اختیار نہیں ہے۔ یہ سب سے پہلے جناب یہ جے آئی ٹی کا رواج جو ہے وہ جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب کی سربراہی میں ہوا، جبکہ ان کے بیٹے پہ کرپشن کا اور بیٹے پہ کرپشن کا الزام لگا تو اس وقت ون مین پہلے جے آئی ٹی بنائی، پھر نیب کو بھیجا، پھر اس کے بعد دوبارہ ایک اپلیکیشن آئی کہ جی ہمیں نیب پہ اعتراض نہیں ہے، تو اس وقت کے ہمارے جج جو تھے جسٹس جواد خواجہ، انہوں نے ون مین کمیشن بنا کے جناب سڈل صاحب کو تو ان کے بیٹے کے لیے ایک ونڈو کھولی جو جسٹس افتخار محمد چودھری نے۔ حالانکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جے آئی ٹی کا اور سارا جو اس طرح کے کیسز کے حوالے سے یہ سپریم کورٹ کو نہیں کرنا چاہیے، چونکہ سپریم کورٹ ہائیسٹ کورٹ آف اپیل ہے، اور سپریم کورٹ کے کسی بھی فیصلے سے پارٹیز کی فیٹ سیل ہو جاتی ہے۔ اسی لیے میرا موقف ہے کہ 184(3) کے انڈر رائٹ آف اپیل ہونا چاہیے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ وہ میاں نواز شریف کا فیصلہ ہو یا کوئی اور جے آئی ٹی ہو یا کوئی یہ ڈائریکٹ سو موٹو، یہ فیصلے جو ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس لیول پہ نہیں ہونے چاہیے۔ احسن بور صاحب، منصف اعلیٰ نے آج کہا کہ غیر جمہوری سیٹ اپ کا حصہ نہیں بنیں گے، نہ تسلیم کریں گے۔ کیا ایسے خطرات موجود ہیں ملک کے اندر؟ کوئی غیر جمہوری سیٹ اپ آ سکتا ہے؟ وکلاء برادری کیا سمجھتی ہے؟
میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حالات میں کوئی ایسا طال ازما کوئی ایسی بات نہیں کرے گا. وہ ان کا کہنا جو تھا وہ کبھی بھی جو ہماری پاسٹ ہسٹری کے حوالے سے جو گفتگو ہوئی اس ریفرنس اور کانٹیکسٹ میں تھا, کوئی موجودہ حالات کے حوالے سے نہیں تھا. جو ہمارے مقررین نے گفتگو کی اس کے نتیجے میں وہ ایک رسپانس تھا, ادروائز یہ نہیں تھا کہ موجودہ حالات میں کوئی ایسی بات ہے. احسن بور صاحب, جمہوریت, میڈیا کی آزادی اور خاص طور پہ انسانی حقوق کی پامالی کے حوالے سے وکلاء برادری کا ایک بڑا کردار رہا ہے. کیا آپ اب بھی سمجھتے ہیں یہ چیلنجز اب بھی موجود ہیں اور سپریم کورٹ بار اس سے کیسے نپٹے گی؟ یہ بالکل چیلنجز موجود ہیں, اور میڈیا پہ جتنی آج کل پابندیاں ہیں شاید کسی ڈکٹیٹر دور میں, خاص طور پہ پچھلے جو اس صدی کا شروعات ہے اس میں تو اتنی پابندیاں کبھی نہیں آئیں جتنی آج کل موجود ہیں. اس لیے یہ سیول سوسائٹی کی موومنٹ پہ, میڈیا پہ, اوورآل ایکٹیویٹی پہ جو پابندیاں ہیں اس کے حوالے سے ہماری آج کی جو میری اپنی سپیچ تھی وہ میں اس کا آپ کو مسودہ بھیجوں گا. اس کا سارا متن یہی تھا کہ یہ ہم جو چیلنجز ہیں یہ آج بھی ہیں اور ہم فیس کر رہے ہیں, اور یہ پہلے کبھی نہیں تھا. اس لیے ایک یہ کنٹینیوس آپ کو سٹرگل اور جدوجہد کرنی پڑے گی ان حقوق کے اصول کے لیے, چونکہ معاشرہ جو ہے ڈے بائی ڈے جو ہماری سوسائٹی جس طرح ترقی کر رہی ہے, جس طرح اوپننس آ رہی ہے, انشاءاللہ سے یہ ساری چیزیں ایک وقت آئے گا کہ کیونکہ کلچر آف ٹالرنس سے اور ایک دوسرے کا مکالمہ سننے سے چیزیں جو ہے وہ امپروو ہوتی ہیں. انشاءاللہ یہ ہوگا انشاءاللہ. ریاست کی طرف سے قوانین پر عمل درآمد اس میں ہمیشہ سے کوتاہی پائی جاتی رہی ہے. فواد چودھری صاحب کا ایک بڑا اہم بیان سامنے آیا ہے ایک دو روز پہلے ہی کہ ریاست جب کمپرومائز کرتی ہے, ریاست کو کمپرومائز نہیں کرنا چاہیے, خاص طور پہ پاکستان کے بنیادی آئین کے حوالے سے. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر چودھری فواد صاحب نے یہ بات کی ہے تو یہ بڑی خوش آئند بات ہے, اور انہیں اپنی حکومت کو یہ باور کرانا چاہیے, چونکہ ریاست جب ایسے ایلیمنٹس کے ساتھ کمپرومائز کرتی ہے جو ایسے ملیٹنٹس اور کوئی بھی ایسا جو اپنے قانون اپنے ہاتھ میں لیتا ہے تو پھر ریاست کا وجود خطرے میں پڑ جاتا ہے. اس لیے ریاست جو ہے وہ قانون بناتی ہے, قانون کی عملداری کے لیے بات کرتی ہے, لیکن ریاست کا جو تصور ہے وہ اور ریاست کی جو اقتدار اعلیٰ ہے ریاست کے پاس ہوتا ہے. اگر ریاست کے وہ فیصلے جو ہیں وہ امپلیمنٹ نہ کیے جائیں, اور اسی طرح ایک میں ساتھ اور بات کروں, جو موجودہ سیٹ اپ میں مجھے بڑی تکلیف سے بات کرنی پڑتی ہے. چودھری صاحب جو ہیں وہ بھائی بھی ہیں, دوست بھی ہیں, ان کو اپنے جو کابینہ ہے, اپنی گورنمنٹ ہے, پروونشل گورنمنٹ ہے, ان کو یہ بتانا چاہیے کہ عدلیہ جب فیصلے کرتی ہے اور عدلیہ کا سب سے بڑا ادارہ جو سپریم کورٹ ہے وہاں سے کوئی فیصلہ ہوتا ہے تو اسے ان لیٹر اینڈ اسپرٹ وداؤٹ اینی ڈیلے ہونا چاہیے امپلیمنٹ. جیسے آپ نے دیکھا یہ لوکل باڈیز کا فیصلہ ہے, آپ نے دیکھا یوسف رضا گیلانی صاحب کو ایک لیٹر نہ لکھنے کی وجہ سے گھر بھیج دیا گیا تھا ان کو, اور میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی سپریم کورٹ اس چیز کو, اس کی لیگل امپلیکیشنز کو دیکھ رہی ہیں. تو یہ لوکل باڈیز کا جو فیصلہ ہے اس کو امپلیمنٹ کرنے میں جو تاخیر ہوئی ہے, کون ذمہ دار ہیں, ان کو کیا قرار واقعی سزا, یہ میں سمجھتا ہوں, میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ سپریم کورٹ دیکھ رہی ہے اور دیکھنا چاہیے یہ ساری چیز. آپ سمجھتے ہیں اس پہ کوئی فوری ایکشن یا کوئی سخت فیصلہ آ سکتا ہے, خاص طور پہ بلدیاتی جو اداروں کے حوالے سے عدالتوں کے جو فیصلے ہیں ان پر عمل درآمد نہ ہونے کی وجہ سے؟ بالکل آ سکتا ہے. اس میں ذمہ دار, اور میں سمجھتا ہوں ذمہ دار لوگوں کے خلاف آنا چاہیے. جب آپ ایک وزیر اعظم کو گھر بھیج سکتے ہیں کہ جی اس نے ہماری آرڈر کی کمپلائنس میں یہ لیٹر نہیں لکھا تھا, اور وہ فارن جو امپلیکیشنز تھی اس کو بھی کر کے جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو معاف نہیں کیا جاتا, تو وائی ناٹ دی پیپل ہو آر سٹنگ ان دی کنٹری اینڈ دی ڈیسیژن آف سپریم کورٹ از ویل known to them and thereafter they are not implementing, they must be taken to task.
बहुत बहुत शुक्रिया हसन भून साहब, प्रोग्राम में वक्त देने का। प्रोग्राम में एक ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक से वापस आएंगे तो आपको लिए चलेंगे इस्लामाबाद, जहां लाल मस्जिद के सरबराह मौलाना अब्दुल अजीज़ एक बार फिर ऐलान कर रहे हैं कि फैसल मस्जिद के अंदर से अगर फाशी और यानी को ना रोका गया, वहाँ ख़वातीन का जाना अगर उससे अलग ना किया गया, तो फैसल मस्जिद पर भी कब्ज़ा किया जा सकता है। फैसल मस्जिद का कंट्रोल वो आज खुद संभाल सकते हैं, वो ऐलान कर रहे हैं और साथ साथ रियासत को मुतनब्बे कर रहे हैं कि अगर कोई इक़दामात ना उठाएंगे तो वो खुद कदम उठाने पर मजबूर हो जाएंगे। क्या इस्लामाबाद के अंदर एक फिर नई लाल मस्जिद बनने जा रही है? क्या इस्लामाबाद के अंदर रियासत की अथॉरिटी को एक बार फिर चैलेंज किया जा रहा है? इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ मौजूद होंगे लाल मस्जिद के सरबराह मौलाना अब्दुल अजीज़ साहब। प्रोग्राम एक बार फिर खुश आमदेद। हमारे साथ मौजूद हैं लाल मस्जिद के सरबराह मौलाना अब्दुल अजीज़ साहब, मुल्क के मुमताज़ आलिम दीन हैं। मौलाना अब्दुल अजीज़ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने का। मौलाना, एक ऑडियो आपके हवाले से वायरल हुई जिसमें आप इस बात का ऐलान कर रहे हैं कि अगर फैसल मस्जिद के अंदर बेपर्दगी ना रोकी गई और जो सियाह वहाँ पर जाते हैं जिस तरीके से फैसल मस्जिद के अंदर इस्लामाबाद में, तो आपने इस बात का ऐलान किया कि आप आज खुद मस्जिद का कंट्रोल संभाल लेंगे। गोया आप तो हुकूमत से ये कह रहे हैं कि फैसल मस्जिद पर आप जो है अपना वहाँ पे कंट्रोल आप न रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम तो फैसल मस्जिद ही नहीं, बादशाही मस्जिद समेत तमाम मसाजिद के तक़द्दुस को आज अमल किया जा रहा है और बेहयाई फहाशी बहुत ज़्यादा फैल गई है। इस हवाले से हमने हुकूमत से ये बात अर्ज़ की है कि वो फैसल मस्जिद के तक़द्दुस को बहाल करे और वहाँ ऐसा नज़म बनाए कि वहाँ जो हमारी बहनें और बेटियाँ आती हैं वो पर्दे के साथ आएँ और बहनी और बेटियों के लिए अलग मकाम मुतय्यन किया जाए। वहाँ आएँ, नमाज पढ़ें, कुरान पढ़ें, तिलावत करें, ज़िक्र अज़कार का अहतमाम करें। लेकिन जो फैसल मस्जिद के अंदर बेहयाई फहाशी है, इसका हम ख़ात्मा चाहते हैं। ये बात हमने अर्ज़ की है कि अगर हुकूमत ने इस पर तवज्जो न दी तो हम वहाँ जा सकते हैं और वहाँ जाकर आर्जी तौर पर उसका इंतज़ाम संभाल सकते हैं और संभाल कर वहाँ उसके तक़द्दुस की जो पामाली है उसको ख़त्म करें और वहाँ एक बेहतर नज़म कायम करें। ये हमारा एक मकसद है और इस बात मैंने अपने बयान में कही है। मौलाना अब्दुल अजीज़ साहब, फैसल मस्जिद हो, बादशाही मस्जिद लाहौर हो, वहाँ पे एक बाकायदा इंतज़ामिया मौजूद है। इंतज़ामिया की मौजूदगी में आप उन्हें तवज्जो तो दिला सकते हैं, लेकिन आपकी तरफ से ये कहना कि आप मस्जिद का जाके कंट्रोल संभाल लेंगे, वहाँ जाके बैठ जाएंगे, मुदाखलत नहीं समझते? ये रियासती काम में हम तो समझते हैं कि रियासत तो अल्लाह तबारक व तआला की है। ये तो रियासती काम में मुदाखलत तो हुकूमत कर रही है। अभी इन्होंने एक कौमी असम्बली में बिल पास किया है गालिबन, जिसमें यह कहा है कि जो लोग बदकारी करेंगे उनको जो है नामर्द कर दिया जाएगा। तो ये क्या अल्लाह ताला की रियासत में मुदाखलत नहीं हो रही? 75 साल से अल्लाह तबारक व तआला की रियासत में मुदाखलत की जा रही है, पास होने वाला बिल का हिस्सा नहीं है ये चीज, शरई कानून बना रही है। मौलाना, कोई ऐसा बिल पास नहीं हुआ, कोई किसी बिल का हिस्सा नहीं है ये चीज। हमने तो सुना यह है कि ऐसी कोई बात आई है और इस पर वहाँ के बयानात भी आए हैं कि या बहस हो रही है कि ऐसा बिल पास किया जाए, जिस पर बाद वीडियो हमने देखी है कि वहाँ कौमी असम्बली के लोगों ने एतराज़ किया है। ऐसी बात है। और फिर यहाँ सूद आम है, फहाशी आम है और यानी आम है। अल्लाह के कवानीन की जगह अंग्रेज़ के कवानीन 75 साल से चल रहे हैं। क्या अल्लाह की रियासत में ये दखल अंदाजी नहीं है? रिट ऑफ अल्लाह को चैलेंज नहीं किया जा रहा कि कुरान और सुन्नत के होते हुए किसी और कवानीन के चलने का क्या माना है? इसलिए हम इन अंग्रेज़ के कवानीन को नहीं मानते, इन बातिल कवानीन को नहीं मानते। हम अल्लाह तबारक व तआला के कानून को मानते हैं। अल्लाह का घर है, अल्लाह का कानून चलना चाहिए। तो रियासत तो अल्लाह की है, न कि इंसानों की। लेकिन बोलना, इस वक्त तो एक हुकूमत कायम है, रियासत मदीना की वो बात करते हैं, फिर हुकूमत का एक तरीकाकार है जिसके तहत हुकूमत कायम होती है। क्या हुकूमत की तवज्जो दिलाना ही जिम्मेदारी नहीं होती, या कि हुकूमत के मामलात खुद हाथ में ले लेना, इससे आप नहीं समझते कि रियासत के खिलाफ एक बगावत होती है?
یہ ریاست مدینہ تو ہے ہی نہیں، یہ تو ظالمانہ حکومت ہے، انتہا درجے کا ظلم و ستم جاری اور ساری ہے۔ اب جو حکومت ٹیکسز لگا رہی ہے، یا مدینہ کی ریاست میں ایسی ٹیکسز تھی؟ افغان طالبان نے الحمدللہ اردو نوش کی تمام چیزوں پر، کھانے پینے کی تمام اشیاء پر، پھلوں سبزیوں پر اور دیگر اناج پر تمام ٹیکسز ختم کر دیے ہیں، حالانکہ ان کی ریاست ابھی قائم ہوئی ہے، اور اس ریاست کو 75 سال ہو گئے ہیں لوگوں کے ساتھ دھوکہ کرتے ہوئے۔ یہ ہمارے ہاں تو ظلم و ستم کی ریاست ہے، یہ کوئی ریاست تو ہے ہی نہیں۔ پھر مولانا آپ نے طالبان کی بات کی، مولانا آپ نے طالبان کی بات کی، تبدیلی لانا ہم سب کا فرض ہے۔ جی مولانا آپ نے طالبان حکومت کی بات کی، طالبان حکومت تو خود جن کو آپ کہتے ہیں کفر پر مبنی ریاستیں، یونائیٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ، باقی حکومتیں، دنیا کے اقوام عالم ان سے خود فنڈز مانگ رہے ہیں، بلکہ اپنے فنڈز ریلیز کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ باوجود اس کے کہ ان کی مشکلات یقیناً ہیں، لیکن انہوں نے پھر بھی جو اردو نوش ہیں اس سے ٹیکس کا خاتمہ کر دیا ہے۔ تو پاکستان تو 75 سال سے ایک ریاست بنی ہوئی ہے، اور یہاں ظالمانہ قسم کے ٹیکسز روزانہ لگائے جا رہے ہیں، بجلی مہنگی سے مہنگی کی جا رہی ہے، اور ایسے ہی پٹرول اور ڈیزل اور تمام اشیاء خرد و نوش مہنگی کی جا رہی ہیں۔ اس سے ہمارا حکومت سے مطالبہ ہے کہ پاکستان میں قرآن و سنت نافذ کرے۔ صرف فیصل مسجد کا ہی معاملہ نہیں ہے، بلکہ ہم سمجھتے ہیں کہ پورے ملک کے جو معاملات ہیں وہی بگڑے کھڑے ہیں، ان کی اصلاح کی ضرورت ہے، اور اصلاح کی ذمہ داری ہم سب مسلمانوں پر فرض ہے کہ ہم اس کی اصلاح کی فکر کریں۔ مولانا پاکستان کے حالات کی طرف بھی آتا ہوں، لیکن چونکہ آپ نے افغانستان حکومت کی بات کی، میں آپ سے چاہوں گا کہ آپ کیا اس پہ کیا کہیں گے کہ افغانستان میں طالبان کی حکومت ان ممالک سے جن کے خلاف صبح و شام طالبان حکومت یا دینی علماء بات کرتے ہیں، ان سے فنڈ لینا جائز ہے؟ یہ دیکھیں رائے کا اختلاف ہے، میں طالبان سے کچھ اختلاف کرتا ہوں اس بارے میں۔ میری رائے تو طالبان سے بھی میں نے عرض کی ہے کہ مدینہ کی ریاست میں کوئی فنڈ باہر روم و فارس یا دیگر تمام کفار کے ممالک سے نہیں حاصل کیے گئے، بلکہ انہوں نے فاقے برداشت کر لیے، پیٹوں پر پتھر باندھ لیے، اور 3 مہینے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آگ نہیں جلی، لیکن انہوں نے کسی بھی جو کفریہ ریاستیں تھیں ان کی طرف ہاتھ نہیں بڑھایا۔ یہ بات میں نے طالبان سے بھی التماس کی، التجا کی ہے کہ آپ کفار کے ممالک کی طرف ہاتھ نہ بڑھائیں اور ان کی منت سماجت نہ کریں، بلکہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کریں، اللہ تعالیٰ روزی کے وسائل آپ کو عطا کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری جو روزی ہے وہ روزی نیزے کے نیچے ہے، مراد یہ ہے کہ جہاد کے میدانوں میں ہے۔ تو ان کو چاہیے کہ تمام ان کفار ممالک کی طرف یا باطل ممالک کی طرف رخ کریں اور اقدامی جہاد کریں۔ تاجکستان، قازقستان، ترکمانستان کے علاقے پڑے ہیں، ان کو فتح کریں، اور انشاءاللہ ان کو اللہ تعالیٰ ان کے اتنے وسائل دے گا جو وہ سوچ بھی نہیں سکتے، کیونکہ یہ ریاستیں ظاہراً تو اسلامی ہیں لیکن یہ نام کی اسلامی ہیں، یہاں بے حیائی، فحاشی اور اور غیر شرعی کام عام ہے۔ تو اس لیے ہم تو یہ سمجھتے ہیں ان کو اقدامی جہاد کرنا چاہیے، ہندوستان کی طرف بڑھنا چاہیے، ہندوستان فتح کریں، بہت سارے ان کو وسائل حاصل ہو جائیں گے۔ اس لیے ان کو منتیں نہیں کرنی چاہیے جیسے صحابہ اکرام نے پوری دنیا فتح کی تھی۔ مولانا اگر آپ کے طریقہ کار کی بات کریں، پاکستان کے اندر دیگر مذہبی جو ہے لوگ بھی موجود ہیں، مذہبی رہنما موجود ہیں، اس لحاظ سے تو ان کی اپنی رائے ہو سکتی ہے، وہ بھی اپنے اپنے طور پہ اگر ریاست کے بعض ایسے پہلوؤں پر جہاں کہیں کمزوری پائی جاتی ہے، کہیں کوتاہی پائی جاتی ہے، از خود کنٹرول سنبھالنا شروع کر دیں تو ملک کے اندر تو انارکی ہوگی، پھر ایک سسٹم تو نہیں رہے گا، ہر فرد اپنی مرضی سے اپنا فیصلہ جو ہے اس کو مسلط کر دے گا۔ دیکھیں ملک میں انارکی تو پہلے پھیلی ہوئی ہے، ہم تو انارکی ختم کرنا چاہتے ہیں، ہم تو قرآن و سنت کے نفاذ کی بات کرتے ہیں۔ کیا پاکستان کے اندر آپ کسی علاقے میں چلے جائیں ڈاکوؤں کا راج نہیں ہے، بلکہ ہر ایک ڈاکو بنا ہوا ہے۔ آج تو ہمیں دنیا کی ہوس اتنی دلوں میں ڈال دی گئی ہے ہمارے اس انگریز کے نظام تعلیم نے کہ آج عمومی طور پر ایک ڈاکٹر ڈاکو بنا ہوا ہے۔ آپ عدالتوں میں چلے جائیے، وہاں چھوٹے سے مقدمے میں ایک وکیل لاکھوں روپے جو ہے وصول کر جاتا ہے۔
आहिस्ता आहिस्ता पता ही नहीं चलता, इंसान जेल चला जाए झूठे मुकदमे में तो वहां अदालतों के अंदर लाखों रुपए लग जाते हैं, और अगर वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक मामला चला जाए तो वो जो है वो मिकदार, वो रकम की मिकदार वो तकरीबन 20-25 लाख तक पहुंच जाती है। ये कोई कानून है? ये निज़ाम है? और देहातों में हर तरफ डाकुओं का राज है। इसलिए हम तो इस गंदे निज़ाम का खात्मा चाहते हैं। सिर्फ फैसल मस्जिद की बात नहीं है, हम तो चाहते हैं कि वजीर आज़म हाउस और सदर हाउस का भी कंट्रोल हासिल किया जाए और इस्लामी रियासत कायम की जाए, और इसको जामे सदर हाउस और वजीर आज़म हाउस को जामे हफ्सा बना दिया जाए, इसलिए कि ये सब कुछ काम नहीं कर रहे। इससे कौम को क्या हासिल हो? लेकिन मौलाना इस वक्त मुल्क के अंदर एक पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत मौजूद है। मौलाना मुल्क के अंदर एक पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत मौजूद है, आईने पाकिस्तान के तहत गवर्नेंस का एक निज़ाम नाफिज है। आप कैसे कर सकते हैं कि आप कहें कि मैं ना वज़ीर आज़म हाउस को मानता हूं, ना ईवान सदर को मानता हूं, ना पार्लियामेंट को मानता हूं? या तो आपके फॉलोअर्स की तादाद इतनी ज़्यादा हो कि आपको लोग अपना अमीर चुनने या मुल्क की रियासत के अमूर चलाने के लिए आपको जिम्मेदारी दे दें, लेकिन ये ना होने के बावजूद आप किस तरीके से ये सारा कुछ कर सकते हैं? बात यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो सोच और फिक्र वालों की तादाद पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है। ये तो वक्त आएगा तो जब पता चलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ी तादाद है जो सोच रखती है। इस इस्लामी निज़ाम क्या पूरी कौम नहीं चाहती? आज नहीं, एक तवील अरसे से पाकिस्तानी पूरी कौम इस्लामी निज़ाम चाहती है। तकरीबन 80-85% लोग इस्लामी निज़ाम चाहते हैं और इस तागूती निज़ाम का खात्मा चाहते हैं। तो इसलिए ये कहना कि हमारे साथ नहीं है, हम एक फिक्र के हामी हैं, एक सोच के हामी हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की अक्सरियत पाकिस्तान में कुरान और सुन्नत का निफाज चाहती है और इस जमहूरी का और दज्जाली निज़ाम और कुफरिया निज़ाम का खात्मा चाहती है। तरीकाकार क्या होगा मौलाना? तरीकाकार क्या होगा? निज़ाम के खिलाफ लिख रहा है। मौलाना तरीकाकार क्या होगा? किस तरीके से आप हुकूमत कायम करेंगे? क्या इलेक्शन में हिस्सा लेंगे या इक़्तिदार आप जाके छीन लेंगे? क्या करेंगे? इंशाअल्लाह जैसे अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत कायम हुई और पता भी नहीं चला, इंशाअल्लाह वक्त आने वाला है कि अचानक ही अल्हम्दुलिल्लाह अहले हक खड़े होंगे और तेजी के साथ इस तागूती निज़ाम को ये जो है सिमटता चला जाएगा। अफगानिस्तान में क्या हुआ? अफगानिस्तान में 1-2 महीनों के अंदर ही सारा तागूती निज़ाम लपेटा गया और वहाँ पर इस्लामी निज़ाम आ गया और वहाँ का जमहूरी निज़ाम भी लपेटा गया और वहाँ की पुलिस और फौज का निज़ाम भी लपेटा गया। अल्हम्दुलिल्लाह तालिबान आ गए। तो यहाँ भी अल्हम्दुलिल्लाह अहले हक और कुरान और सुन्नत के चाहने वाले तेजी के साथ छा जाएंगे और फिर पूरी दुनिया देखती रह जाएगी। और यही नहीं कि सिर्फ पाकिस्तान, पूरी दुनिया में इंशाअल्लाह जालिमाना तागूती निज़ामों का खात्मा होने वाला है। जो है वो अमेरिका हो, बरतानिया हो, फ्रांस हो, यहाँ जो है वो टैक्सेस इंतहा दर्जे के लगे हुए हैं और बेहयाई, फहाशी और यानी इंतहा पर पहुंची हुई है और ये सारे निज़ाम फेल हो चुके हैं। अब अल्लाह की ज़मीन पर इंशाअल्लाह वक्त आ रहा है, अल्लाह की ज़मीन पर सिर्फ अल्लाह का निज़ाम होगा। या पूरे हिंदुस्तान में जुल्म और सितम नहीं हो रहे मुसलमानों पर? पहले तो कश्मीर के अंदर थे और बाकी हिंदुस्तान में भी जुल्म और सितम शुरू हो चुके हैं और वहाँ सारे के सारे लोग इस तागूती निज़ाम से तंग आ चुके हैं। मौलाना अब्दुल अजीज़ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में वक्त देने का। नाज़रीन, मौलाना अब्दुल अजीज़ हमारे साथ मौजूद थे, लाल मस्जिद के सरबराह। वो कहते हैं कि जो मुल्क के अंदर ख़ास तौर पे जो बड़ी मसाजिद हैं, बादशाही मस्जिद या फैसल मस्जिद के अंदर उनके बकौल जो फाशी है, ये जो लोग ख़वातीन वहाँ जाते हैं उनके लिए अलग इंतज़ाम किया जाए, बसूरत दीगर वो ख़ुद ये इंतज़ाम संभाल लेंगे। एक बड़ी तब्दीली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो एक दूसरे के जो है मुखालफ थी, एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी कर रही थी, लेकिन आज सूबाई सदर सेनेटर एजाज चौधरी TLP के मरकज़ में तशरीफ़ ले गए और वहाँ जाके उन्होंने मौलाना साद रिजवी से मुलाकात भी की, फातह खाने भी की अल्लामा खादम हुसैन रिजवी की कब्र पर, और इसके साथ साथ इस बात का भी इजहार किया कि उन्होंने मुबारकबाद पेश की मौलाना साद रिजवी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर। एक बड़ी तब्दीली, क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने साद रिजवी साहब को गिरफ्तार भी किया था, फिर उनको 4th शेड्यूल में भी शामिल किया, उनकी जमात को भी कालअदम करार दिया और उसके बाद वफाकी वज़रा ने ये बयानात भी दिए कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को फंडिंग की जाती है, उनको सपोर्ट मिलती है भारत से, लेकिन ये सारे इल्ज़ामात फिर आस्ता आस्ता
ختم بھی ہو گئے اور آج تحریک انصاف تحریک لبیک پاکستان کے مرکز جا پہنچی۔ یہ بڑی پیش رفت ہے پنجاب کے اندر تحریک لبیک کے پاس جانا پاکستان تحریک انصاف کا، وہ تحریک انصاف جو مسلسل اس بات کی حمایتی رہی کہ وہ پاکستان کے اندر کسی انتہا پسند مذہبی جماعت کی سپورٹ میں کبھی نہیں رہے، اور ایک بڑا اس وقت تفریق پائی جاتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر، ان کے رہنماؤں کے اندر بھی، جو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید جو ہے ریاست نے کمپرومائز کیا، ریاست پیچھے ہٹی تحریک لبیک پاکستان کے معاملے پر۔ لیکن اعجاز چودھری صاحب آج وہاں پہ گئے، ان سے ملے بھی، اگرچہ تحریک لبیک پاکستان نے یہ واضح کر دیا کہ آج کی ملاقات کسی سیاسی اتحاد کا حصہ نہیں ہے، اور اعجاز چودھری صاحب اپنی ذاتی حیثیت سے ان سے ملنے آئے تھے، جبکہ اعجاز چودھری صاحب نے جب میڈیا سے پوچھا کہ کیا وہ عمران خان صاحب کی اجازت کے ساتھ آئے ہیں تو انہوں نے کہا کہ وہ کوئی بھی ملاقات عمران خان صاحب کی اجازت کے بغیر نہیں کرتے۔ ناظرین، یہ آج کا پروگرام تھا، انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔